बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम। सीरीज़ फ्राम आदम टू मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एपिसोड 111 में आपको खुशामदीद करते हैं। आज मैं बहुत खुश हूँ कि फ़ातह ईरान, असदुल अरब और खाले रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में एक अलग सी एपिसोड बना रही हूँ तारीख़ की रोशनी में। नाज़रीन का नाम हज़रत बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का पिछले एपिसोड में बहुत तफसील से ज़िक्र है। ख़ासकर ईरान की फ़तह में उसका तस्करा बार बार है और उनका नाम बार बार उस ईरान की फ़तह के साथ लिया जाता है। हज़रत बिन अबी वक़ास मक्का में तौहीद की सदा गूंजने के बाद सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले चंद खुशकिस्मत तरीन अफराद में से एक हैं। इस वक्त आपकी उम्र सिर्फ 17 बरस थी। आपके वालिद अबू वक़ास का असल नाम मालिक था, इसलिए आपको साद बिन मालिक भी कहा जाता है। आपकी वालिदा का नाम हमना बिनते सुफियान था। हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू कहलाते थे, क्योंकि इनका तल्लुक़ कुरैश की शाह बनु ज़ुहरा से था, जो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वालिदा माजिदा हज़रत आमना का ख़ानदान था। अहले अरब माँ के ख़ानदान वालों को मामू कहते हैं। हज़रत साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हज़रत आमना के चचा के पोते थे, यानी हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा वहब बिन अब्दुल मनाफ़ की बेटी थी। उन्हें वहब के एक भाई वहब वहीब या उहीब थे, जो साद के दादा थे। यूँ साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नानिहाल बनु ज़हरा से ताल्लुक़ रखने के बायस रिश्ते में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मामू लगते थे। इसलिए एक बार रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनके बारे में बड़े फ़ख्र से फरमाया था, ये मेरे मामू हैं, किसी का ऐसा मामू हो तो दिखाए। आप शुरू से इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ देते चले आए थे। इस्लाम लाए तो वालदा ने खाना पीना बात करना तक छोड़ दिया कि अगर इस्लाम तुर्क ना करोगे तो मैं भूखी प्यासी मर जाऊंगी। एक फर्माबरदार औलाद होने के नाते आपके लिए ये बहुत सख्त इम्तिहान था, मगर आप साबित कदम रहे, जिस पर आयत कुरानी नाजिल फरमाई गई। अगर वो दोनों माँ बाप तुझे मजबूर करें कि तू मेरे साथ इसे शरीक मान ले जिसकी शराकत दारी की तेरे पास कोई दलील नहीं, तो इनका कहना मत मान। आप निहायत बहादुर जंगजू आदमी थे। इस्लाम की खातिर सबसे पहले किसी पर हाथ उठाने और खून बहाने का एजाज़ आप ही को मिला। ये मक्का मुकरमा में इस्लाम की दावत का बालिग इब्तिदाई ज़माना था। आप किसी घाटी में छुप कर इबादत कर रहे थे कि कुछ मुश्रिकीन आकर इस्लाम का मजाक उड़ाने लगे। आप बर्दाश्त ना कर सके और किसी ख़तरे की परवाह किए बगैर एक हड्डी उठाकर इस शिद्दत से मारी कि एक मुश्रिक का सर फट गया। आपकी जुर्रत और कायदाना सलियात को देखते हुए हिजरत के बाद जहाद की बाद इब्तिदाई महमात की क़यादत आपको सौंपी गई। ऐसी एक मुहिम में आपने दुश्मन पर तीर चलाया। ये इस्लामी तारीख़ में हरीफ पर पहली तीरंदाजी थी। आप अरब के बड़े माने जाने हुए निशानाबाज थे। ग़ज़वा अहद में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत करते हुए आपने ऐसी महाराना तीरंदाजी की कि ख़ुद सरदार आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तारीख़ी फ़िक्र कहकर दाद दी, ए साथ तीर चलाओ मेरे बाप तुझ पर कुर्बान। नाज़रीन कराम, जंग ओहद के बारे में पूरी एपिसोड पिछली सीरीज़ की इसी चैनल में मुकम्मल तफसील के साथ दर्ज है और आपको पारा वाक़या बहुत तफसील से बताया जा चुका है। आप मुस्तजाबुल दावा थे, दुआएं फ़ौरन कबूल होती थी। ये हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ का करिश्मा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को दुआ दी थी, ए अल्लाह, जब साद आपसे दुआ करे तो आप कबूल फरमा लिया करें। हज्जतुल विदा में रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमरा थे। मक्का पहुंचकर इतने सख्त बीमार हुए कि बचने की उम्मीद न रही और सख्त परेशानी लाहक हो गई कि जिस शहर से अल्लाह के लिए हिजरत कर चुका हूँ वहीं मर गया तो हिजरत का सवाब ज़ाया ना हो जाए। साथ ही ये इरादा कर लिया कि सारा माल अल्लाह के रास्ते में दे दूंगा। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अयादत के लिए आए और समझाया कि ये सिर्फ तहाई माल की वसीयत करना काफ़ी है। साथ ही तसल्ली दी कि अभी ज़िंदा रहोगे और लोगों को फ़ायदा पहुँचाओगे। इसी वक्त साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा की नरीना औलाद भी न थी, सिर्फ एक लड़की थी जिसके लिए आप बहुत फ़िक्रमंद थे। इसी बीमारी के आलम में अल्लाह से दुआ की, या अल्लाह मेरी उम्र औलाद के जवान होने तक तवील फरमा दे। ये दुआ ऐसी कबूल हुई कि साद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जल्द से एहतियाब हो गए और मज़ीद 45 साल बाक़ी हयात रहे। नरीना औलाद भी हुई जिसकी जवानी आपने खुद देखी। आप बहुत कम बद्दुआ देते थे, मगर जब किसी को सहाबा की तौहीन करता देखते तो बर्दाश्त ना करवाते। ऐसे में जब कभी ज़बान से कोई बद्दुआ निकली तो वो असर पजीर होकर ही रही। एक बार किसी शख्स को देखा कि अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को बुरा भला कह रहा है। मना करने पर बाज ना आया तो आपने हलाकत की बद्दुआ दी। कुछ ही देर बाद एक ऊँट ने आकर उसे रोक डाला।
ایک بار آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک آدمی کو طلحہ و زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مذمت کرتے دیکھا، منع کرنے پر بھی وہ باز نہ آیا، نہ رکا۔ آپ کے منہ سے بد دعا نکلی۔ تھوڑی ہی دیر بعد ایک پاگل اونٹ نے آ کر انہیں چیر دیا۔ ایک شخص نے مجمع عام میں آپ پر خیانت اور ناانصافی کے الزامات عائد کیے۔ آپ نے کہا، یا اللہ، اگر یہ جھوٹا ہے تو اسے اندھا کر دے، فقیر بنا دے اور اس کی عمر لمبی کر دے۔ اس آدمی کا پھر یہی حال ہوا۔ آپ گھٹے ہوئے مضبوط جسم کے آدمی تھے، رنگ دندمی، بال گھنگرالے تھے۔ آپ اشرا بشرا صحابہ بدر اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تشکیل دی ہوئی 6 رکنی شورا میں شامل تھے۔ آپ نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں کسریٰ سے ٹکر لینے والے اسلامی لشکر کی قیادت کی۔ قدسیہ کے میدان میں ایرانیوں کو تاریخی شکست دے کر سلطان اقتدار کی قسمت کا فیصلہ کر دیا اور دریائے دجلہ کو کراماتی انداز میں عبور کر کے کسریٰ کے پائے تخت مدائن پر قبضہ کیا۔ آپ نے عراق میں نیا شہر کوفہ آباد کیا اور وہاں کے گورنر بھی رہے۔ ان تمام باتوں کا تذکرہ پچھلے ایپیسوڈ میں خوب تفصیل سے جلد ہے۔ ناظرین کرام، آپ چاہیں تو ان کو سن سکتے ہیں۔ آپ کی عظمت، شرافت، اسلام کے لیے قربانیاں اور قائدانہ خوبیاں اس قدر تھیں کہ آپ خلافت کے اعزاز کے مستحق ہو سکتے تھے، مگر آپ نے کبھی اس کی کوشش کی نہ تمنا۔ حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور میں آپ کو کوفہ کی گورننسی موصول کیا گیا۔ حضرت عثمان کی شہادت کے بعد آپ نے علی سے بیعت کر لی، مگر اس کے بعد زندگی بھر سیاسی معاملات سے الگ تھکر رہے۔ جمیل، سفین اور تحکیم سے آپ کا کوئی تعلق نہیں رہا۔ حسین بن خارمہ نامی ایک تابعی تھے جو حضرت عثمان کی شہادت کے بعد رونما ہونے والے اختلافات کے دنوں میں بڑے مجذب تھے کہ کسی جماعت کا ساتھ دیں۔ آخر وہ یہ دعا کرتے ہوئے سو گئے کہ الہی مجھے ایسی حق بات دکھا دے کہ میں اسے مضبوطی سے اپنا لوں۔ خواب میں دیکھا کہ دنیا و آخرت کے درمیان ایک دیوار قائم ہے۔ یہ دیوار پھاند کر آگے گئے تو کچھ لوگ دکھائی دیے۔ پوچھا، کون؟ بولے، ہم فرشتے ہیں۔ پوچھا، شہداء کہاں ہیں؟ وہ بولے، اوپر آ جاؤ۔ یہ سیڑھیوں سے اوپر گئے، دیکھا کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت ابراہیم علیہ السلام تشریف فرما ہیں۔ حضور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہہ رہے ہیں میری امت کے لیے استغفار کریں۔ حضرت ابراہیم فرما رہے ہیں، آپ کو معلوم نہیں انہوں نے آپ کے بعد کیا کچھ کیا، خون بہایا اور اپنے امام کو قتل کر دیا۔ ان لوگوں نے ایسا کیوں نہ کیا جیسے میرے دوست سعد نے کیا ہے۔ حسین بن خارجہ بیدار ہوئے تو یہ خواب حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جا کر سنایا۔ وہ خوش ہو کر بولے، وہ شخص ناکام و نامراد ہے جو ابراہیم علیہ السلام کا دوست نہ ہو۔ حسین بن خارجہ نے پوچھا، آپ کس جماعت میں شامل ہیں؟ فرمایا، کسی میں بھی نہیں۔ حسین نے کہا، مجھے کیا مشورہ دیتے ہیں؟ حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ نے پوچھا، تمہارے پاس بکریاں ہیں؟ بولے، جی نہیں۔ فرمایا، بکریاں خرید کر اس وقت تک کسی جنگل میں بسیرا کر لو جب تک یہ فتنہ تھم نہ جائے۔ عالمی اسلام میں آپ کے عقیدت مندوں کا بہت بڑا حلقہ تھا۔ بعض رفقا نے آپ سے کہا کہ اگر آپ خلافت کے امیدوار بنے تو 1,00,000 تلواریں آپ کی حمایت میں بے نیام ہو سکتی ہیں، مگر آپ کا جواب تھا، مجھے ان 1,00,000 تلواروں میں سے صرف ایک ایسی تلوار چاہیے جو کافر کو کاٹ کر رکھ دے مگر مومن پر اثر نہ کرے۔ آپ کی عمر کے آخری 20 سال غفلت نشی میں گزرے۔ مدینہ منورہ سے 7 میل سوا 11 کلومیٹر دور عقیق نامی مقام پر اپنی حویلی میں رہا کرتے تھے۔ اس دوران کتنے ہی انقلابات آئے مگر آپ اپنی جگہ سے نہ ہلے۔ آپ کے بیٹے عمر بن سعد نے ایک بار کہا، لوگ وہاں خلافت اور حکومت کے لیے چپنا چپٹی کر رہے ہیں اور آپ یہاں الگ تھلگ بیٹھے ہیں۔ آپ نے فرمایا، بیٹا، میں نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے سنا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے کو پسند کرتے ہیں جو دوسروں سے بھی نیاز، گمنام اور پرہیزگار ہو۔ سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسی گوشہ نشینی کے عالم میں آخر 55 میں وفات پائی۔ آپ اشرا بشرا میں سے وفات پانے والے آخری فرد تھے۔ ناظرین کرام، امید کرتی ہوں آپ کی آج کی یہ ایپیسوڈ آپ کو بہت اچھی لگی ہوگی اور پوری پچھلی ایپیسوڈ کے جو خلاصہ جائزہ آپ کے متعلق تھا وہ تمام ایک قسط میں آپ کے آگے پیش کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا، بیل آئیکن کو ضرور دبائیے گا تاکہ آنے والی ہر ایپیسوڈ کی نوٹیفیکیشن آپ کو ملے، اور میری حوصلہ افزائی کے لیے کمنٹ کرنا مت بھولیے گا اور اس سیریز کو آگے ضرور شیئر کریے گا۔ اللہ نگہبان۔